نیک نام برادر عزیز وقار ذاکرین باب مطاہی آل محمد انتہائی عزت باب آلی مدنہ جناب برادر کون عباس حیدر ان کے بعد خطیب ولایت جناب سید مجتبی الحسن ان کے بعد اپنے مخصوص انداز میں خطاب فرمائیں گے خبریں کی کالم نگار بھی ہیں جناب برادر عبدالعزیز آپ ملتان وادی شمس سے تشریف لائے ہیں وہ خطاب فرمائیں گے اور آخر میں آج کی پہلی نشست کی آخری خطیب آل محمد برادر عزیز وقار خطیب ولایت برادر نظر مہدی آواز مولانا صاحب صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة النهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وإلا حتى تسكنه ارزقا وتوفا وتمتع فيها طويلا الہی عبادت قبول فرما صلاۃ اذان پر خلوص تمام لنگر نیاز اپنے مقدس دربار قبول فرما مالک الملک اللہ چودہ دا مالک اللہ تمام عاشقان رسول عاشقان اہل بیت کا ٹورایا قبول فرما توجہ میرے لباس کرنا وقتی دعا ہے مالک ملک اللہ اساں سارے نو موت پہلے موت دی تیاری کر دی توفیق عطا فرما موت تو پہلے 14 دا زوار بنا وارث حقیقی حجت دوران ولی العصر امام ظہور تاجیل فرما دعا دی قبولیت واسطے باواز بلند صلوات محمد وآل محمد اجازت ہے سید ذکر پاک صدات عظام میرے واجب الاحترام میں سید بادشاہ اتھے عشر محرمی میں پڑھے اور ماہ رمضانی میں پڑھا گیا صدات میرے سامنے بڑے دنوں دے بعد چہرہ دی زیارت ہوئی میں اپنی نوکری دا آغاز پہلے جملے تو شروع کرنا چاہنا کائنات دے اندر انسان کوئی بھی غلطی کرے اس کی معافی ہے کوشش کرے زبانہ نو حرکت دے گئے وہ زبانہ چنگیاں نہیں ہوندیاں ہوٹلوں دے بولن پرے پنجرے تے جو بولن لڑائیاں جو بولن تے میلاد تے مجلس سے چپ کر جاویں زبانہ نو حرکت دینا میں پہلا جملہ آکھے ناظر ممبر بھائی نسیم مولانا صاحب مولانا زندگی دراز کرے وعدہ وفا ہو گیا کہ کائنات کے اندر رہ کے انسان کوئی بھی غلطی کرے اس کا پرچہ عدالت گیا جج نے انہوں بری کر چھوڑیا واقعی سے کائنات کے اندر رہ کے جس خالق تینوں پیدا کیتا بابا مرتضی شاہ جی اگر تو میں معافی منگیے او خالق
मुस्तफा तेरे खुदा की कसम नबी ऐसे पढ़ जाते हैं और तू जिस तरह नबी पढ़ तेरी मर्जी तै नबी पढ़े ओ नबी जैसे घर का तकिया न सिराना तुसी बैठे हो पिछले अब जाओ कि बला मेरा ने वारा रबिउल अव्वल है सदात उज़ाम ने महफिल सजाई सदात उज़ाम ने महफिल सजाई है महफिल इतनी खूबसूरत आमड़ा लेकिन खूबसूरत जिहदी महफिल है वो कायनात दा वारिस जेड़ा है वो कायनात दा वारिस जुमले नु मैं समेट के बिल्कुल मुख्तसर करना चाहना भाईजान जेड़ा आया कायनात दा मालिक कायनात दा वारिस जुम्मा है जुम्मा आज है जुम्मतुल मुबारक है अगर मौलवी साहब मैं काफी सुना मौलवी साहब जुम्मे दे खुतबे बयान करदा ही नहीं थकया क्या कि हुस्न यूसुफ ये है हुस्न यूसुफ वो है ओए हुस्न यूसुफ ये है कि जुलेखा आशिक हो गई हुस्न यूसुफ वो है कि भाईजान औरतां अपनियां उंगलियां कट छोड़िया ओए तो हुस्न यूसुफ जितना बयान कर सकदा है कर ला आप तुमने सामा हुस्न यूसुफ भाई क्या हुण बंदा जशन च आया होवे ते घर इस नियत से टोरे ते जावा ते सवाब ले लेवा हुण बंदा ना बोले ते देख नफसी हुस्न यूसुफ आई हुस्न यूसुफ आई ओए हुस्न यूसुफ है क्या भाईजान मुस्तफा नो अगर पसीना आवे मुस्तफा पसीना जमीन पे सटे तो यूसुफ बन रहा है नबी नु ना तो मेंबर साहब मेरे 2 मिनट रहंदे ने मुकम्मल करन दे अगर नबी नु पसीना आवे ओ पसीना नबी बोलो तो सही जमीन पे सटे तो यूसुफ बन जाए ओए जंदे पसीने नाल नबी बने उसनो यूसुफ इब्राहिम दे और मुस्तफा दे खून नाल जड़े बने नवाली जो हुसैन दा अब इधर सुनो खून और पसीना और मदीने जिना शोर मचाया मदीने जिना शोर मचाया कि भाई कोई जादूगर आ गया वो अपने जादू नाल अपने दीन वाले पासे ले वो गल तो सारियां सुनी भाई थई मुकम्मल करन लगा वो गल तो सारियां सुनी लेकिन मदीने दे विच एक ज़ईफा औरत सुनी ज़ईफा बाबा मुर्तजा शाह जी औरत सुनिया उस अपनी गढ़ड़ी तैयार की गढ़ड़ी तैयार करके दरवाजे पे आके सदात रख छोड़ी उस ये सुनिया कि कोई जादूगर अपने दीन वाले पासे ले जादू दे नाल इतने तक गढ़ड़ी रख के बाहर खलोती आई या मेरे नबी दा गुजर गया मेरे नबी दा गुजर गया फरमाया मेरे नबी ने अम्मा किथे तैयार है जगह जी मदीने में कोई जादूगर आए अपने जादू दे नाल अपने दीन वाले पासे ले लेंदा है नाला ने कमनो मेरा कलमा पढ़ो ओ किदाई अपने पासे अपने दीन वाले पासे ना ले जावे उस तो पहले मैं मदीना छोड़ने लगी है उस तो पहले मैं मदीना छोड़ने लगी है ते हुण बंदा आशिक रसूल सदावे जंडियां बे सब कुछ लावे मेरे रहमत मुरसलीन दे लफ्ज़ां ते ना बोले सैयद वाको मैं तो मनदा ही नहीं ना नबी सुनिया नबी फरमाया अम्मा आके ना तेरा सामान सर ते रख के पैर पुछाया सर ते सामान रख के मदीने तू बाहर पुछाया सके ज़ईफा कमजोर ये तो बड़ी मेहरबानी जे गढ़ड़ी सर ते रख के मदीने दे बाहर पुछाया में भाईजान जमीन पर तवज्जो मेरे पास कर हंस तेरा जितना दिल आके लेकिन गल मेरी सुन के हंस लवी भाईजान नबी ने चाहिए गढ़ड़ी रखी सर ते नबी आके मदीने दे बाहर गढ़ड़ी और औरत के हवाले नहीं दी ज़ईफा के हवाले करके नबी का अम्मा चंगा खुदा हाफिज
صدر